बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। आपको याद होगा कि 26 नवंबर 2008 से पहले पाकिस्तान और भारत के अक्सर सियासतदान ये कहा करते थे कि पाक इंडिया पीस प्रोसेस इर्रिवर्सिबल है, लेकिन 26 नवंबर के बाद हमने देखा कि इन दोनों मुल्कों के यही सियासतदान इस पीस प्रोसेस को फौरन रिवर्स करने पर तैयार नजर आ रहे थे, और जो कहते थे कि ये इर्रिवर्सिबल है उन्होंने उस वक्त उस जुर्रत का मुजाहरा नहीं किया जो उन्हें दिखानी चाहिए थी। अब कुछ अरसे के बाद पाकिस्तान और हिंदुस्तान की सिविल सोसाइटी और मीडिया इस पीस प्रोसेस को दोबारा शुरू करने की कोशिशों में है, और ये जदोजहद की जा रही है कि पाकिस्तान और भारत के अवाम के दरमियान जो एतमाद के रिश्ते हैं इन्हें दोबारा बहाल किया जाए, गलत फहमियों को दूर किया जाए। लेकिन हकीकत यह है कि बदस्तूर कुछ मसाइल का सामना है। ये कौन से मसाइल हैं और एतमाद के रिश्ते कैसे बहाल हो सकते हैं, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। और हमारे साथ दोनों ममालिक के बहुत अहम और बहुत काबिल एहतराम लोग मौजूद हैं। जनाब कुलदीप नैयर साहब जो भारत के मारूफ दानिश्वर हैं और पीस एक्टिविस्ट हैं, जनाब यासीन मलिक साहब जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट के सरबराह हैं और कश्मीर की तहरीक आज़ादी से वाबस्ता हैं, जनाब डॉक्टर AH नैयर साहब पाकिस्तान के मारूफ दानिश्वर, पीस एक्टिविस्ट और कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के उस्ताद हैं। हमारे साथ मौजूद है जनाब सलमान हैदर साहब जो भारत के साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं, जनाब तारिक फातमी साहब जो अमेरिका में पाकिस्तान के एक्स एम्बेसडर रह चुके हैं और मारूफ एनालिस्ट हैं, और जनाब डॉक्टर कमाल मित्रा चिनाय साहब जो भारत के मारूफ दानिश्वर हैं और जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में उस्ताद हैं। कुलदीप नैयर साहब, सबसे पहले आप ये बताइए कि इस वक्त हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान एक जो मिसट्रस्ट नजर आ रहा है, इसको खत्म करने की राह में सबसे बड़ी रुकावट क्या है? सबसे बड़ी रुकावट इस्लामाबाद बड़ी तेजी से नहीं चल रहा। इस्लामाबाद को इस बात को टू द लॉजिकल एंड ले जाना चाहिए, उसमें देर लगेगी, लेकिन मीनवाइल कुछ ऐसे इकदाम करने चाहिए जिससे कि हिंदुस्तान में लोगों को लगे कि हाँ भाई कुछ हो रहा है। जैसे मिसाल के तौर पे अदालती कोई स्पेशल कोर्ट कर दें, कोई वकील जो कोई जज ऐसा नॉमिनेट कर दें जिससे ये लगे कि हाँ भाई ये भी सीरियस है, जल्दी जल्दी हो रहा। तो पाकिस्तान के जजों पे हिंदुस्तान के लोग एतमाद करेंगे? यहाँ पे जो मुकदमा होगा, अच्छा हाँ मुकदमा तो होगा ही ना यहाँ पे। जी यासीन मलिक साहब, हिंदुस्तान और पाकिस्तान में मेन बोन ऑफ कंटेंशन क्या है? देखिए, हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान बोन ऑफ कंटेंशन कश्मीर हैं, और 47 के बाद 3 जंगें भी हुई, और यही हमेशा रहा हिंदुस्तान और पाकिस्तान के ताल्लुकात में, हमेशा ये रुकावट बने। इस मसले की वजह से जंगें भी हुई। पिछले 4 साल में जो एक पीसफुल एटमॉस्फेयर क्रिएट हुआ था हिंदुस्तान में, एक बहुत बड़ी पीपल्स पीस कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट हुई थी मसले कश्मीर के हल के लिए। पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट हुई, कश्मीर में भी इसके लिए एक पीपल्स पीस कॉन्स्टिट्यूंसी क्रिएट हो रही, लेकिन बदकिस्मती ये है कि उसमें फिर डिलीवर नहीं हो पाया। लोगों की होप्स बढ़ा दी गई कि भाई मसला हल होने को तैयार है। 1.5 साल पहले तो यहां तक कह दिया गया कि 6 महीने के बाद सब कुछ साइन होगा, लेकिन बदकिस्मती ये है कि फिर वो डिलीवर नहीं हो पाया। और लोग दोबारा, अगर आपको याद होगा पिछले साल जब मैं सफर आज़ादी की एग्जिबिशन लेकर यहाँ आया था तो मैंने यहाँ पर भी कहा था और दिल्ली में भी कहा था कि लोगों में मायूसी बढ़ रही है कश्मीर में, और ये मायूसी उनको किसी नए इनकलाब की तरह भी ले जा सकती है। इसलिए ज़रूरत इसकी है कि अगर हिंदुस्तान और पाकिस्तान को आगे बेहतर ताल्लुकात करने हैं, ये जो मिसट्रस्ट बहुत तेजी से अब बम्बई के बाद इसमें नफरत जो है बढ़ रही है, उसमें रुकावट कमी कहीं नजर नहीं आ रही है। मुझे लगता है कि जो इनके मसाइल हैं उनको प्रायोरिटी बेसिस पे और टाइम बाउंड प्रोसेस में अब हल करने की जरूरत है। इसी तरीके से जो बम्बई में हुआ, कलेक्टिवली न सिर्फ उसको कंडम करना चाहिए बल्कि जो इसके कल्प्रिट्स हैं उनको जो हैं जो वो डिजर्व करते हैं, क्योंकि मासूम लोगों को हलाक करना न इस्लाम इजाजत देता है न कोई दुनिया का कानून इजाजत देता है। AH नैयर साहब, कुलदीप साहब कहते हैं कि इस्लामाबाद जो है वो बहुत ज्यादा तेज नहीं है, आप इत्तेफाक करेंगे इससे? बाज़ मामलात पे इस्लामाबाद तेज नहीं है, बाज़ मामलात पे हिंदुस्तान तेज नहीं है।
یہ جو اسلام آباد نے جس چیز کا مظاہرہ کیا تھا اسٹیٹ آف ڈینائل میں رہنے کا، اس نے اسلام آباد کی ساکھ بہت مجروح کی ہے، اور اس ساکھ کو دوبارہ بحال کرنے میں بڑا وقت لگے گا. اس کو بحال کرنے کے لیے انہوں نے جو اب قدم اٹھائے ہیں وہ بالکل صحیح سمت میں ہیں. انہوں نے آئیڈینٹیفائی کر دیا، اعلان کر دیا کہ ہاں یہ لوگ یہاں کے ہیں، ان کے کچھ سرغروں کو گرفتار کر لیا، مقدمہ چلانے کی باتیں ہو رہی ہیں، ہندوستان کو جواب لکھ کے بھیج دیے، یہ سب صحیح باتیں ہیں. مگر یہ کہ جو پیس پروسیس کا رک جانا ہے وہ اچھی بات نہیں ہے، کہ ذرا سی کوئی بات ہو اور پیس پروسیس پورا رک جائے، یہ اچھی بات نہیں ہے. میرے خیال میں ہندوستان کی طرف سے جو رکاوٹ ہے وہ اس قسم کی چیزوں کی طرف ہے، اور خاص طور پہ یہ بھی کہ جب بہت دیر سے پاکستان کچھ پرپوزلز دے رہا ہے کہ یہ پیس پروسیس میں آگے ہم ان کو نپٹا لیں تو آگے چلیں، یہ تیار ہے، ان کا نہ ماننا میرے خیال میں دونوں ملکوں کی طرف سے یہ رکاوٹیں درمیان میں ہیں. اگر یہ دونوں چاہیں تو چیزوں کو تیز کر سکتے ہیں. سلمان حیدر صاحب، آپ کے خیال میں اب وقت مناسب ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو ڈائلاگ ہے دونوں ممالک کی جو حکومتیں ہیں اس کو دوبارہ شروع کر دیا جائے؟ کہ ابھی آپ کے ہائی کمشنر دلی میں ہمارے فارن آفس پر گئے تھے اور انہوں نے ایک پروپوزل دیا تھا کہ ڈائلاگ کے بارے میں، اس کی ریزمپشن کے بارے میں کچھ فیصلہ ہونا چاہیے. انہوں نے کہا تھا کہ 2 فارن سیکرٹریز کولمبو میں ملنے والے ہیں، اس وقت انہیں یہ معاملہ طے کرنا چاہیے. اب اس کا کوئی جواب تو ابھی پہنچا نہیں ہے جہاں تک میں جانتا ہوں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی شاید انڈیا تیار نہیں ہوگا، اور اس لیے جو کلدیپ صاحب نے کہا تھا کہ معاملہ ٹھیک، جو سٹیپس ابھی لیے ہیں وہ تو ٹھیک سٹیپس ہیں، لیکن تیزی سے آگے بڑھنا چاہیے، اور اس سے کانفیڈنس بڑھے گی، اور بغیر کانفیڈنس کے ڈائلاگ تو بے مطلب ہے. طارق فاطمی صاحب، سلمان حیدر صاحب نے کہا کہ فی الحال ڈائلاگ جو ہے وہ شروع کرنا فوری طور پہ ممکن نہیں، آپ اس پہ کیا تبصرہ فرمائیں گے؟ نہیں، سلمان صاحب صحیح فرما رہے ہیں، اور نیئر صاحب نے جو بات کہی اگر آپ اجازت دیں تو میں بڑھاؤں. 26 نومبر کا جو واقعہ تھا وہ انڈیا کے لیے اور سب کے لیے ایک بہت ہی ٹرامیٹک ایونٹ تھا، اور انڈیا کا غصہ اور رنج جو ہے وہ بہت حد تک جسٹیفائڈ تھا. مگر اس کی ریئیکشن جو تھی، وہ جو اس کی ڈگری جو تھی، اس کی ہارشنس، اور خاص کے انڈین پولیٹیکل لیڈرشپ کی جو بلیجرنس تھی کہ آل آپشنز آر اویلیبل وغیرہ وغیرہ، اس قسم کی تھریٹننگ ٹون، اس سے ایک تو یہ ہے کہ پاکستان جو ہے اوبویسلی اس کی ریئیکشن بھی بڑی ڈیفینسو چلی گئی، اور ساتھ ساتھ جو پیس ایکٹیوسٹ ہیں اور وہ لوگ جو چاہتے ہیں کہ اس پروسیس کو پروموٹ کیا جائے، ان کے لیے بھی ایک ڈس اپوائنٹمنٹ تھی. انڈیا کے ریئیکشن میں وہ ریسٹرین یا میچورٹی نہیں دیکھا گیا جو ایکسپیکٹ کیا جاتا تھا اتنے بڑے ملک سے، اور ساتھ ساتھ یہ کوشش کہ امریکہ کی کو لایا جائے اور امریکہ کو ملا کر کے پاکستان پر دباؤ ڈالا جائے، وہ بھی پاکستان میں اس کے اچھے اثرات نہیں پڑے. مگر اب جو اقدام پاکستان نے جو سٹیپس لیے ہیں، خاص کے جس اوپننس اور کلیئرٹی کے ساتھ جو اپروچ کیا ہے، ہم امید کرتے ہیں کہ اس کا پازیٹیو امپیکٹ ہوگا. مگر ایک اور فیکٹر ہے، نہ صرف 26 نومبر کے واقعے کے ریئیکشن میں، مگر میرا یہ خیال ہے کہ پرناب مکھرجی صاحب کل بھی یہ فرما رہے تھے کہ پروسیس پر پاز ہے اور پاز رہے گا. میرا یہ خیال ہے کہ انڈیا کے الیکشن کنسیڈریشنز جو ہیں وہ بھی ایک فیکٹر ہونے بھی چاہیے، کیونکہ ہر ملک میں یہ ایک میجر ایونٹ ہے، نیشنل الیکشنز ہونے والے ہیں، رائٹ ونگ پارٹیز جو ہیں وہ بڑی ایک ہارڈ لائن لے رہی ہیں. تو جب تک الیکشنز اور نئی حکومت انڈیا میں اسٹیبلش نہیں ہوتی ہے اور اسے وقت ملتا ہے اس سارے پروسیس کو ری ایگزامن کرنے کا، مجھے نہیں ایسا لگتا ہے کہ پیس پروسیس کی فارمل ریزمپشن ہو. یعنی مئی تک آپ کا خیال ہے کہ یہ ریزمپشن نہیں ہوگا؟ مئی کے بعد بھی جب حکومت سیٹل کر جائے گی، کیونکہ پہلے تو پتہ نہیں کہ کون سی کوalition پاور میں آتی ہے. اچھا چنائے صاحب، آپ کا کیا تجزیہ ہے کہ کیا صرف انڈیا کا جو الیکشن ہے وہ رکاوٹ ہے، یا دونوں طرف کا جو میڈیا ہے اس کا رول بھی کچھ نیگیٹو رہا ہے؟ نہیں، دونوں طرف کا میڈیا کا رول نیگیٹو رہا ہے، اور خاص طور پہ جو ہندوستانی میڈیا ہے اس کا رول بہت خراب رہا. خاص طور پہ جو ٹی وی چینلز ہیں، تو وہ کہنے لگے کہ ہمارے خلاف پاکستان نے جنگ چھیڑ دیا، اس طرح کی بھاشا میں بول رہے تھے. تو انہوں نے ایک ماحول پیدا کیا ہے، بڑھایا ہے. اور الیکشنز کی تو بات صحیح ہے،